अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप सभी का राह जन्नत चैनल पर इस्तकबाल है। दोस्तों, आज की ये वीडियो ऐसे भाई के ऊपर है जो पहले मुसलमान थे, फिर इनके कुछ ऐसे दोस्त बने जो कहने को तो मुसलमान थे पर अंदर ही अंदर इस्लाम की हर एक चीज़ से उन्हें तकलीफ़ थी। ऐसे लोगों के साथ रहकर उन्हें भी इस्लाम में शक पैदा हो गया और वो भी एक एग्नोस्टिक बन गए। मेरे दोस्तों, अगर आपकी संगत कुछ ऐसे लोगों से है जो इस्लाम पर कुफ्र बकते हैं तो ऐसे लोगों से दूर ही रहें, क्योंकि अल्लाह सुब्हान व तआला कुरान पाक में सूरह निसा की आयत नंबर 140 में इरशाद फरमाते हैं, अल्लाह इस किताब में तुमको पहले ही हुक्म दे चुका है कि जहाँ तुम सुनो कि अल्लाह की आयत के ख़िलाफ़ कुफ्र बका जा रहा है और उनका मजाक उड़ाया जा रहा है, वहाँ ना बैठो जब तक कि लोग किसी दूसरी बात में ना लग जाएं। अब अगर तुम ऐसा करते हो तो तुम भी उन्हीं की तरह हो। यकीन जानो कि अल्लाह मुनाफिकों और काफिरों को जहन्नम में एक जगह जमा करने वाला है। तो दोस्तों, आप ऐसे लोगों की स्ट्रीम में जाना और ऐसे लोगों की सोहबत में रहना ख़त्म कर दें, क्योंकि मुसलमान की अक्सरियत जो लाइल्मी की शिकार है वो इन मुर्तदों के फितनों से बच सके। दोस्तों, अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आती हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो में आपको कुछ भी अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट्स करके हमारी हौसला अफजाई ज़रूर करें। किया और कौन सी ऐसी मनफी चीज़ें थी इल्हाद के अंदर, एथीज़म के अंदर, जिन्होंने आपको मुतनफ़र किया? जी, कंटिन्यू रखें। सबसे पहला जो सवाल मेरे ज़हन में बार-बार उठ रहा था, वो था ज़िंदगी के मकसद से रिलेटेड कि अगर मेरी ज़िंदगी का कुछ मकसद नहीं है, अगर ये और जाने ना जाने मेरा दिमाग ये एक्सेप्ट नहीं कर पा रहा था कि ये इतनी परफेक्ट कायनात, सब कुछ इतना परफेक्ट, ये कैसे आ गया? और एक सवाल मे बी ये लोगों को लगे कि ये बहुत अजीब सवाल है, लेकिन मेरे लिए ये सवाल बार-बार मेरे ज़हन में आ रहा था कि मेरी वालिदा, मेरे वालिद साहब, मेरे घर वाले, ये सब यहाँ पर मौजूद हैं, क्या मेरा इनसे इस तरह के भी सवालात आने शुरू हो गए कि ताल्लुक़ है भी कि नहीं? अगर अभी कुछ भी हो जाए मेरी वालिदा को या मेरे वालिद को या मेरे किसी प्यारे को, तो ख़त्म सब कुछ। क्या मतलब कुछ भी नहीं है? ज़िंदगी का मकसद क्या है आखिर? और साथ-साथ एक शायद दिमाग एक्सेप्ट भी नहीं कर रही थी कि मैं मतलब कि कैसे मैं मतलब एवोल्यूशन के हम होमो सेपियंस जो इस वक़्त करंट फ़ॉर्म है, एवोल्यूशंस के इर्तिका के जो है वो नाज़िल तय करते हुए तो यहाँ तक पहुँचे। ख़ैर, इस दौरान मैंने रिसर्च करनी जब शुरू की, तो मैंने कोशिश की कि चलो सबसे पहले कुरान पढ़ते हैं। कुरान को पढ़ना शुरू किया, कुरान को समझना शुरू किया। ख़ैर, उसके बाद जब मेरे वही दोस्त और इसके साथ-साथ मैंने अपने दिमाग के अंदर एक शय बिठा ली कि मैं ऑनेस्ट रहूँगा। मैं इस्लाम को भी जज करूँगा और मैं इल्हाद को भी जज करूँगा। तो मैंने इल्हाद को एज़ अ आइडियोलॉजी और एज़ अ लोगों के थ्रू जो उसको फ़ॉलो कर रहे थे, उसको जज करना शुरू किया। यकीनन जो मेरे साथ मेरे कॉलेज के क्लासमेट्स थे, मैंने जब उन्हें देखा, ज़ाहिर-सी बात है, मैं हमेशा से जानता था कि वो अच्छे किस्म के लोग लड़के नहीं हैं। नशे और ये सब चीज़ें और बुराइयाँ की बुराइयाँ उनके बीच पड़े हुए हैं, लेकिन ऐसा मुझे कभी ये मालूम नहीं हुआ था। दर हकीकत वो मेरे दोस्त थे, लेकिन मुझे एज़ सच कभी ये तो मुझे पता था कि वो दीन के मामले में इस तरह की बातें करते हैं। मुझे ऐसा महसूस होता था कि शायद ये लोग ऐसे ही हैं, ये कुछ सीरियस नहीं लेते दीन को, क्योंकि मैं भी पहले ऐसा ही था। लेकिन मुझे जब उन्होंने चीज़ें सजेस्ट करनी, चीज़ें देनी शुरू की, तब मुझे महसूस आया कि ये तो मतलब कि नाम के ही मुसलमान है। और ऐसा जो आपको पता है कि हमारे मुल्क में ओपनली इस बात कुछ डिस्कस किया भी नहीं जाता, क्योंकि मेरे कुछ क्लोज़ दोस्त थे, तो उन्होंने मेरे साथ इसको करना शुरू किया। तो साथ-साथ मैं इस्लाम को भी जज कर रहा था, साथ-साथ मैं उनको भी जज कर रहा था। अच्छा, मैंने फिर ये किया, मैंने कहा चलो इस्लाम को देखते हैं। जब मैंने मुसलमानों को देखना शुरू किया, तो मैंने कहा कि ये हमारे मुसलमानों में यकीनन बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं, बेईमानी और ऐसी चीज़ें मौजूद हैं। मैंने कहा कि चलो ठीक है, देखते हैं कि दीन इसके बारे में क्या कहता है। जब दीन को पढ़ना शुरू किया, तब मुझे यकीन जाने उस वक़्त ये महसूस होना शुरू हुआ कि वल्लाह, इससे बेहतरीन निज़ाम आज तक इस दुनिया में कोई नहीं है। जहाँ पर और जो एतराज़ात उनके थे कि इस्लाम में ये चीज़ें, मुझे दर हकीकत उनके बीच जैसे हिकमतें उसकी समझ आनी शुरू हो गई। मिसाल के तौर पर
اب وہ کہتے ہیں جی کہ ہاتھ کاٹنا جو ہے وہ چور کا ہاتھ کاٹ دینا، یہ کیا بات ہوئی؟ تو مجھے ایک شے، یہ تو خیر مجھے بعد میں پتہ لگا کہ اس کی بھی ایک خاص رقم ہے کہ اتنی رقم لے گا تب ہاتھ کٹے گا، ایسے بھی نہیں کہ کسی نے، اور اس کے پیچھے ریزنز بھی پوچھی جائیں گی کہ کیا اس نے مجبوری میں تو نہیں کی، کیا ایسی کوئی ریزن تو نہیں تھی۔ اور اس کے بعد قرآن کی ایک آیت ہے جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کہ جب ایسی کوئی سزا دی جا رہی ہو تو مسلمانوں کا ایک گروہ اسے دیکھے۔ تو مجھے اس سے یہ ایک شے سمجھ آئی کہ اگر اس طرح پبلکلی جب سزائیں ملنی شروع ہوں گی تو یقیناً اس سے تو معاشرے کے اندر جرم بہت کم ہوگا۔ اچھا پھر میں نے کہا چلو باقی چیزوں کو پڑھتے ہیں۔ جب اسلام کی چیزوں کو پڑھنا شروع کیا، میں نے پھر مسلمانوں کو چھوڑ دیا، کیونکہ میں پہلے یہ سوچا تھا کہ میں آنےسٹ رہوں گا۔ میں نے اسلام کو پڑھنا شروع کیا تو مجھے اسلام سے، اس نظام سے ایک قسم کی محبت ہونی شروع ہوگی کہ اس سے بہترین نظام آج تک کوئی بھی نہیں ہے، جس میں کہ والد، ماں باپ کے حقوق، ماں باپ یہاں تک کہ ماں باپ کے حقوق، اور اس کے بعد جو تمام حقوق العباد ہیں، اس کے بعد اسلام ایز اے نظام ہے، اس کے بعد اٹ سیلف نبی علیہ السلام کی سیرہ ہے۔ جب سیرہ کو میں نے پڑھنا شروع کیا تو آپ یقین جانیں کہ میں لٹرلی آپ کو بتا رہا ہوں، میں ساتھ ساتھ پڑھ رہا تھا اور میرے آنسو نکل رہے تھے کہ ایک شخص اگر یہ دین نعوذ باللہ جھوٹا ہوتا، کیا کوئی شخص اتنی تکلیف برداشت کرے گا ایک بس دین کے لیے؟ جس شخص کی بیٹیوں، جوان بیٹیوں کو طلاقیں ہو گئیں اس کے گھر میں اللہ آ گئی، اللہ جس شخص کو طائف کے اندر پتھر پڑے، یہاں تک کہ ہمیں بچپن سے پڑھایا جاتا ہے کہ پتھر پڑنا جی بس پتھر پڑے، لیکن میں نے اس سینیریو کو، اس کو اپنے دماغ میں بٹھایا کہ امیجن اگر میں کھڑا ہوں اور میرے آس پاس کتنے سارے لوگ ہیں اور مجھے مار رہے ہیں، وہ لوگ مار رہے ہیں، تو یقیناً یہ تو بہت تکلیف دہ چیز ہے۔ اس کے بعد میں نے جب تکلیفیں دیکھنی شروع کی، نبی علیہ السلام کی گردن میں چادر ڈال کر کھینچے کی قریب تھی کہ آپ کی آنکھیں باہر آ جاتی، آپ کے دانت مبارک شہید کیے گئے، آپ کی جوان بیٹیوں کو طلاقیں دے دی گئی، یہاں تک کہ ایک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا جن سے آپ بے حد محبت کرتے تھے ان کو شہید کر دیا گیا، آپ کے اپنے آپ کے خلاف ہو گئے، آپ کو نکال دیا گیا۔ جب میں نے جب وحی آنی شروع ہوئی تو میں نے جب وہ پڑھا، وہ والی لائن کے، اس سے ایک شے کا مجھے اندازہ ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کتنی اپنے لوگوں سے محبت کرتے تھے، کہ جب انہوں نے حضرت ورقہ بن نوفل نے کہا کہ یقیناً آپ کے بھی جو لوگ ہیں وہ آپ کے لوگ آپ کے مخالف ہو جائیں گے، تو انہوں نے کہا کہ یہ لوگ کیسے میرے مخالف ہوں گے؟ تو انہوں نے کہا آپ سے پہلے جو بھی حق کی دعوت لے کے اٹھا ہے اس کے ساتھ یہی ہوا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی یہ بات نہیں سوچی تھی۔ اس کے بعد جب یہ دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم، اس کے بعد اکثر ایک اعتراض یہ کرتے تھے کہ اس نبی علیہ السلام نے جنگیں کیں، وہ جس جگہ بھی جاتے تھے لوٹ لیتے تھے، چیزوں کو قتل و غارت کرتے تھے، اگر ان کے لوگ مارے جاتے تھے تو انہیں چھوڑتے نہیں تھے۔ سب سے بڑی مثال مجھے یہ ملی کہ جب آپ کے چچا جن سے آپ بے پناہ محبت کرتے ہیں ان کا قاتل آ کر سامنے بیٹھا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یقین جانے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس وقت آپ نے یہ الفاظ کہے کہ ٹھیک ہے تمہارا اسلام تو قبول ہے لیکن مجھے اپنی شکل نہ دکھانا، آپ کو اتنی تکلیف اندر سے محسوس ہوئی۔ جب میں نے یہ پڑھنا شروع جی جی میں بھی جنگ اسلام کا جو بات آپ کر رہے ہیں 100% جنگ ایک لاسٹ حل ہے، لاسٹ حل ہے، پہلے آپ صلی اللہ بالکل جی یہ بات نہیں پریزنٹ کی جاتی، مطلب یہ کہ ملحدین کا مسئلہ یہ ہے کہ وہ بالکل جو ہے وہ باعث وسا سٹارٹ کرتے ہیں چیزوں کو، پہلے جنگ ہے پھر یہ ہے پھر یہ ہے، اس طرح سے نہیں ہے، پہلے تبلیغ ہے پھر یہ کہ آپ ہمارے انڈر رہ لیں، نظام ہمارا ہوگا، آپ اپنی جس طرح سے مرضی عبادت کریں، اور آخری حل ہے کہ وہ بھی نہ مانے پھر جنگ ہے۔ تو یہ تو ہر جگہ یہی چیز ہے، ہر نظام یہی چیز کرتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ، بالکل عاصم بھائی آپ نے صحیح کہا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری درجے تک جنگ کو اوائڈ کرنے کی کوشش کیا ہے۔ بے اس کی شک مثال بے شک بے شک۔ یہ ہے کہ مکہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جتنی اذیتیں تکلیفیں پہنچائی گئیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جتنی تکلیفیں پہنچائی گئیں، آپ نے کبھی بھی جھڑپ کرنے کی آپ نے کوشش نہیں کی۔ آپ مدینہ کے جنگ بدر بھی جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوشش کی کہ نہ ہو۔ تو ملحدین اکثر اس شے کو ریپرزینٹ کرتے ہیں کہ جیسے جنگ ہے جی جی جی
यासीन भैया बोले, हम आपकी जमशेद, बात कर रहे जिम्मी भाई ने एक बात बड़ी ही बेहतरीन की है इन बातों के अंदर कि इस्लाम और मुसलमानों को आपने फर्क फर्क लेके चलना है। हाँ जी, नजरिया बिल्कुल। और नजरिया के मानने वालों को अलग अलग देखा जाता है। बिल्कुल, बिल्कुल बिल्कुल। यासीन। जी मैंने जी जी, जिम्मी भाई कंटिन्यू करें जी। सिर्फ कंटिन्यू करें अपनी अपनी बात को। अपनी मैंने इस चीज़ पे गौर किया है कि जो स्क्रिप्चर्स हैं, मैं यकीनन उन्हें देख, क्योंकि मैं अगर दीन को पढ़ रहा हूँ तो मुझे दीन को देखना पड़ेगा कि दीन क्या है। दीन ने इन चीज़ों के बारे में क्या क्या कहा है, दीन इसके बारे में हमारी क्या रहनुमाई करता है। अच्छा, तो उसके बाद जब मैंने औरतों, जिस जैसे मुल्हिदीन अक्सर इतराज़ करते हैं, विमेन राइट्स, विमेन राइट्स, विमेन राइट्स, एक शय मेरे दिमाग में खटक रही थी बार-बार, वो ये कि राइट्स किस नाम के हैं? क्योंकि मैंने आपको पहले बताया कि मैं ऑनेस्टली दोनों चीज़ों को जज कर रहा था। मैंने अपने आप को कहा कि ठीक है, मैं दयानतदारी के साथ इल्हाद और इस्लाम को पढ़ूँगा, ठीक है। जब मैं नुक्ताचीनियाँ भी करूँगा, मैं तहकीक भी करूँगा, मैं खुद से काउंटर क्वेश्चनिंग भी करूँगा, जब तक मैं सैटिस्फाई ना हो जाऊँ। तो जब मैंने इंसानी हकूक़ की बात ये मेरे ज़हन में घूम रही, तो मैंने कहा कि जब पीछे कोई शय है ही नहीं, हम लोग इर्तिकाई मनाज़र तय करते हुए बंदरों से यहाँ पर पैंज़ी से यहाँ पर इवॉल्व होकर पहुँचे, जिस ट्री ऑफ लाइफ पे आप खड़े हैं, उसी ट्री ऑफ लाइफ पे एक कुत्ता है, एक सूअर है, एक एक भैंस है, एक बकरी है। ह्यूमन राइट्स तो यकीनन उन्हीं के होंगे ना। अच्छा, मेरे ज़हन में ये है कि यार राइट्स राइट्स क्या मतलब, राइट्स, मुझे ये शायद कुछ कॉन्सेप्ट समझ नहीं आ रहा कि राइट्स कहाँ पे यहाँ पर मिलने। इंसान, अगर इंसानियत की कोई अहमियत ही नहीं है बकौल इल्हाद के, कि इल्हाद तो कहता है कि ठीक है, आप पैदा हुए, बाय चांस आप इस दुनिया में आ गए और आपने एक दिन निकल जाना, उसके बाद ख़त्म सब कुछ। राइट किस शय का फिर? ये क्या बात हुई? अच्छा, ये वो फेज़ था जिस टाइम मुझे ये शय महसूस होने लगी कि ठीक है, कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स यहाँ पर भी हैं इल्हाद के अंदर। फिर इस्लाम, जब इन सब चीज़ों से मैंने गुज़रना शुरू किया, जब मैंने इस्लाम को पढ़ा, नबी इस्लाम की सीरा को पढ़ा, सबसे ज़्यादा जिस शय ने मुझे मुतासिर किया वो नबी इस्लाम की सीरा थी। नबी इस्लाम की सीरा थी। नबी इस्लाम, हज़रत अनस बिन मालिक फरमाते हैं कि नबी इस्लाम, सही बुखारी की हदीस है कि जब भी मुझे किसी जगह कोई काम के लिए भेजते और मैं वहाँ जाकर बच्चों के साथ खेलना शुरू करता और मैं भूल जाता, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पास आते, मेरे सर पे हाथ फेरते, मुझे कहते कि अंस, मैंने तुम्हें काम के लिए भेजा था। तो मैं कहता कि मैं भूल गया, और अनस बिन मालिक फरमाते हैं कि आज तक नबी अलैहिस्सलाम ने मुझे कभी डाँटा भी नहीं, कभी भी नहीं डाँटा। क्या अल्लाहु अकबर। उसके बाद नबी अलैहिस्सलाम की सीरा से और बात ली जाए कि नबी अलैहिस्सलाम जो है एज़ अ शौहर कैसे थे, क्योंकि मैंने फिर जब वुमेन को सप्रेस करता है तो मैंने कहा चलो देखते हैं कि इस्लाम बाकी सप्रेस करता है कि नहीं। तो मैंने फिर ये देखना शुरू किया कि इस्लाम से पहले औरतों की आखिर हैसियत थी क्या, या उस टाइम पे क्या थी। तो मालूम हुआ कि अरब तो ज़िंदा बेटियों को दफन कर देते थे। जिस मुआशरे में औरत को कुछ समझा ही नहीं जाता था, उस मुआशरे में एक शख्स खड़ा होता है और वो कहता है कि नहीं, बेटी रहमत है, माँ के पैरों तले जन्नत है। और वो खुद, आप जब हज़रत फ़ातिमातुल ज़हरा रज़ियल्लाहु अन्हा जब हुज़ूर के घर जाती, नबी के घर जाती, तो आप उठकर उनके पास जाते और अपने पास लाकर बिठाते, इतना ऑनर करते। आज भी हमारे मुआशरे की बात करें, अगर बेटी, शादीशुदा बेटी या बेटी आपके घर आती है, किसी जगह से बहुत दूर से आई है, तो वालिद साहब अक्सर इस उठना गवारा नहीं पसंद करते कि भाई मैं तो बाप हूँ। और जिम्मी यानी भाई कि ये आप, चौथी बेटी की बात हो रही है। जी, जी। हाँ जी, ये ज्यादा बिल्कुल। कंसिडर करने वाली बात है कि ये चौथी बेटी की बात हो रही है। चौथी मतलब बेटी की पहले बात हो बच्चे रही से है। प्यार होता है, दूसरे से और तीसरे से और, चौथी बेटी हो बिल्कुल, जाए तो हमारे मुआशरे के अंदर बहुत सारे लोग वैसे ही यार चौथी भी, और ये चौथी बेटी से इतनी मोहब्बत की बात हो रही है। और एक अल्लाह। बात, ये कई कुछ एक सेक्ट है जो ऐसी बात करता है कि हजरत फातिमा ही असल बेटी थी। तो असल बात उसके अंदर याद रखने की ये है कि चौथी बेटी से इतना प्यार किया कि ये लगने लग गया कि सिर्फ वही असल बेटी है। बिल्कुल, अल्लाह! बिल्कुल ऐसा, बिल्कुल इसी बिल्कुल तरह ऐसा। से ही है। फिर आप जी, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ज़ौजैन के साथ, उम्महातुल मोमिनीन के साथ कैसे थे? तो उसपे यकीनन जो उसके बारे में पढ़ा, तो यहाँ तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम में से बेहतरीन वो है, जामे तिर्मिज़ी की रवायत है, कि जो अपनी बीवी के साथ बेहतरीन है।
پھر آپ نے مرتے ہوئے آپ نے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم وصال فرمائے تھے اس وقت بھی آپ نے عورتوں کے بارے میں تلقین کی. اس کے بعد یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پوری زندگی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کو وہ حقوق دیے. جب اس معاشرے میں اس معاشرے کو بھی جا کر میں نے اپنے ذہن میں ایک سینیریو کریٹ کیا کہ ٹھیک ہے کہ سپوز تم اس معاشرے میں ہو, اور اس معاشرے میں جہاں پر عورت کو کچھ نہیں سمجھا جاتا, وہاں پر اسے وراثت کے حقوق, اسے علم کے حقوق, اسے اور چیزوں کے حقوق دیے جا رہے ہیں, تو اسلام کہاں عورت کو سپریس کرتا ہے؟ مجھے تو کہیں شاید سمجھ نہیں آئی. اس کے بعد برعکس جب میں نے تو جب یہ چیزیں مجھے سمجھ آنی شروع ہوئیں کہ اچھا جب یہ معاملات ہیں, اچھا پھر ایک میرے ذہن میں ایک جو انہوں نے میرے دوستوں نے میرے پہ سوال داغ دیا جب میں پڑھتا تھا اور میں انہیں جا کر بتاتا تھا کہ بھائی تم ایسے نہیں ہیں ایسے, اور میں باقاعدہ حوالہ جات تمہیں دیتا تھا, تو یقیناً مجھے اس ٹائم پر ایک شے محسوس ہوئی کہ میں آنیسٹ ہوں, یہ لوگ ڈس آنیسٹ ہیں, میں دیانتدار ہوں, یہ لوگ بد دیانت ہیں. یہ باتیں اگر مجھے سمجھ آ رہی ہیں اور وہ کامن سینس کی باتیں, لیکن یہ سمجھ ہی نہیں رہی, یہ ماننا بھی نہیں چاہتے, تو انہوں نے میرے پہ ایک سوال داغ دیا جی کہ ٹھیک ہے مسئلہ خیر و شر. اب یہ وہ ٹائم تھا جس وقت میں الحمدللہ کچھ ایگنوسٹکزم سے پیچھے ہٹ چکا تھا کہ ٹھیک ہے وہ سٹریس میرے اندر سے وہ چیزیں وہ ختم ہونی شروع ہو گئی تھی. اچھا جب انہوں نے یہ سوال میرے پہ داغا تو اگین یہ سوال مجھے پریشان کرنے لگ گیا کہ ٹھیک ہے اگر خدا ہے تو اتنا ایول کیوں ہے دنیا میں. میں بیٹھا, میں نے اس کے بارے میں سوچنا شروع کیا, تو جتنا مجھے سمجھ آئی وہ یہ کہ اس دوران ایک شے ایسی تھی میری سفر میں, اللہ تعالیٰ نے 2 جگہ سے میری رہنمائی کی, وہ 2 خواب ہیں. یقیناً میں یہ جو اسٹریم ہے یا جو اسٹریم دیکھ رہے ہیں, میں اس اسٹریم کے اندر ان خوابوں کو شیئر نہیں کروں گا, اس لیے کہ یقیناً جو لوگ اسے دیکھیں گے کہیں گے دیکھو خواب اپنے بتا رہا ہے. تو میں یہاں پر لاجیکل باتیں کروں گا تاکہ لوگوں کو اس کے بارے میں سمجھ آئے. میں نے سوچا کہ اگر پرابلم آف ایول ہی مسئلہ ہے کہ اگر کسی کی بیٹی مر جائے, کسی کا بیٹا مر جائے, کسی کی شوہر مر جائے, کسی کی بیوی مر جائے, کسی کے ساتھ حالات ایسے آ جائیں, تو کیا خدا اس کا ذمہ دار ہے؟ فوراً میرا مائنڈ کلک کیا. یہ تمام چیزیں جب میں نے وہ تکلیفیں جو میں سوچ سکتا تھا اپنے ذہن میں لایا, تو مجھے نبی علیہ السلام کا میری طرف دماغ کیا کہ آپ نے تو ہر تکلیف اٹھائی ہوئی ہے, آپ نے اپنی بچیوں کو دفن کیا, آپ نے اپنے بیٹوں کو دفن کیا, آپ نے اپنے چچا بھائی جیسے چچا کو دفن کیا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کئی دن کھانے کے پرابلمز ہوتے تھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو معاش کے پرابلمز ہوتے تھے, تو اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جتنی تکلیف اٹھانی پڑی. تو اچانک میرا ذہن ادھر گیا. جب میں بیٹھا تھا 2 سوال میرے دماغ میں کلک کیے کہ پہلا, کوئی شخص اگر یہ مذہب جھوٹا ہے تو کوئی شخص اتنی تکلیف کبھی بھی برداشت نہیں کر سکتا کہ ساری رات وہ عبادت کرتا رہے یہاں تک کہ اس کی ہڈیاں پھٹ جائیں. کون شخص ہے جو ایسا کرے گا؟ اور یقیناً ایسی روایات اگر امہات المومنین میں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہ شخص ہیں کہ جن پہ باہر تو کیا گھر کے اندر بھی کیمرے فٹ تھے, امہات المومنین آپ کو انالائز کرتی تھی. ایسی کوئی روایت ہمیں نہیں میرے خیال سے ملتی, یا پھر ہمیں ایسا ہمیں کوئی بات ملتی ہے جس میں انہوں نے کہا کہ نبی علیہ السلام کے اس دنیا سے جانے کے بعد انہوں نے کہا کہ یہ تو اس طرح کا شخص تھا, کبھی بھی نہیں. اور یقیناً ایسی روایات ملتی ہیں جس میں آپ عبادت کرتے رہیں ساری رات. اگر یہ دین جھوٹا ہوتا تو چلیں ایک بندہ باہر تو ٹھیک ہے اللہ والا بنا ہوا ہے, گھر تو اس کا وہ وہاں پر کیا کرے, لیکن گھر کے اندر تو بھائی, اور گھر کے اندر سب سے پہلے ایمان لانے والوں کی لسٹ دیکھ لینا کہ وہ لوگ جنہیں آپ کی ساری اچھائی برائی کا پتہ ہوتا ہے, جگری یار ہوتا ہے, اسے وہ کچھ پتہ ہوتا ہے جو کسی کو پتہ نہیں ہوتا, جو جگری دوست ہوتا ہے. پھر بیوی کو گھر کے اندر وہ کچھ پتہ ہوتا ہے جو کسی کو نہیں پتہ ہوتا, اور پھر غلام کو جو گھر کا آپ کا امپلائی ہوتا ہے اسے وہ کچھ پتہ ہوتا ہے جو کسی کو پتہ نہیں ہوتا.